अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, सफ़र का पहला जुमा आ चुका है और आज जो आपको वजीफ़ा बताने जा रहे हैं ये न सिर्फ़ आप सफ़र के पहले जुमे में कर सकते हैं, बल्कि आप इस महीना के तमाम जुमा के दिन किसी भी दिन ये वजीफ़ा कर सकते हैं। सफ़र अल-मुज़फ़्फ़र इस्लामी तारीख़ का दूसरा महीना है और ये सफ़र से माख़ज़ है जिसका मायनी है खाली, क्योंकि इस माह में अरब लोग जंग के लिए घरों को खाली छोड़कर चले जाते थे। और जुमा का दिन जिसकी बहुत फ़जीलत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि इन दिनों में से बेहतरीन दिन जिनमें सूरज निकलता है जुमा का दिन है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन वहाँ से निकाले गए और क़यामत भी इसी जुमा के दिन कायम होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जुमा के दिन एक ऐसा वक्त भी है, अगर कोई मुसलमान इस वक्त अल्लाह ताला से किसी जायज़ चीज़ की तलब करता है तो अल्लाह ताला इसे वो चीज़ लाज़मन अता करता है। नाज़रीन व सामीन, ये महीना जो है, इस महीने में आपने जो वजीफ़ा करना है वो न सिर्फ़ इंशाअल्लाह ताला आपकी हर मुसीबत, हर परेशानी, हर तकलीफ़ को दूर करेगा, बल्कि अगर आप बे औलाद हैं, औलाद के हवाले से करना चाहते हैं ये अमल, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपकी खाली झोलियाँ भर देंगे। इस मौका को ज़ाया हरगिज़ ना करें। ये ऐसा वजीफ़ा है जो किसी एक काम के लिए, जो काम आपका है, जो आप चाहते हैं कि वो काम पूरा हो जाए, चाहे औलाद का है, चाहे कोई परेशानी है जो चाहते हैं ख़त्म हो जाए, अगर आपको कोई तकलीफ़, कोई मुसीबत है जो आप चाहते हैं ख़त्म हो जाए, तो ये वजीफ़ा किया जा सकता है। इसको इतनी अज़मत इस वजह से दी गई है कि इस वजीफ़ा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बताया और इसका बहुत बड़ा हवाला, बहुत बड़ी दलील हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई परेशानी आ जाती, कोई भी तकलीफ़ महसूस करते या हालात के बिगड़ने का, हालात के ख़राब होने का जब इनको अंदाज़ा होता तो ये वजीफ़ा पढ़ते थे। तो फिर आप इसकी ताकत का अपने जहन में ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि ये कितना मुजर्रब अमल है। तो आपने ये जुमा के दिन करना है और तरीक़ाकार इसका ये है कि आपने फ़जर की नमाज के बाद करना है और दूसरा आपने मगरिब की नमाज के बाद करना है। इसको आपने 100 मरतबा पढ़ना है, जो कलिमात आपको मैं बताने जा रहा हूँ। अव्वल व आखिर आपने 1 मरतबा, 3 मरतबा, 5 मरतबा या 7 मरतबा, यानी ताक अदद में कितनी भी मरतबा आप दुरूद शरीफ पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें और फिर आपने 100 मरतबा ये कलिमात आपने अदा करने हैं, जो सामने भी आपके लिखे हुए नज़र आ रहे हैं, जिसमें अल्लाह ताला का इस्म आज़म है, या हय्यू या क़य्यूमु बिरहमतिका अस्तगीसु। ये जो कलिमात हैं, इनका मतलब, इनका मफ़हूम समझ लें। इसका मफ़हूम समझकर अगर आप ये वजीफ़ा पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी बे औलादी ख़त्म हो जाएगी, आपकी जो भी दिली मुराद होगी वो पूरी हो जाएगी। या हय्यू जो अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है, इसका मायनी है कि जो हमेशा ज़िंदा रहे, और अल्लाह पाक जो है वो हमेशा ज़िंदा रहने वाली ज़ात है और ये सिर्फ़ अल्लाह की है। और या क़य्यूमु, इसका मीनार कायम रहने वाला वही कायम रहेगा जो हमेशा ज़िंदा है, यानी हमेशा अल्लाह ही रहेंगे और हमेशा अल्लाह का निज़ाम, अल्लाह का कानून, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत हमेशा कायम व दायम रहेगी। या हय्यू या क़य्यूम, इसका मायनी और मफ़हूम तो आप समझ गए हैं। अब आगे जो लफ्ज़ है बिरहमतिका अस्तगीसु, इसका मायनी यह है कि या अल्लाह तो अपनी रहमत से मेरी मदद फरमा। जिस परेशानी के लिए ये वजीफ़ा कर रहे हों, वो तकलीफ़ आप चाहते हैं कि दूर हो जाए, वो हाजत आप चाहते हैं पूरी हो जाए, अल्लाह पाक न सिर्फ़ आपके लिए आसानियाँ फ़रमाए, बल्कि अगर आप बे औलाद हैं, अल्लाह पाक औलाद की नेमत से नवाज़े, ये परेशानी आपकी दूर हो जाए।
یا پھر رزق کی طرف سے کوئی مسئلہ ہے، کوئی اور ایسی حاجت ہے جو آپ جائز حاجت چاہتے ہیں پوری ہو جائے، تو اس مبارک دن جمعہ کے دن آپ یہ طریقہ کار جو آپ کو بتا رہے ہیں کہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں، اول و آخر تا تعداد میں درود شریف پڑھنا ہے، اور دوسری بار آپ شام کے وقت مغرب کے بعد پڑھ لیں۔ مغرب سے بعد آپ رات سونے سے پہلے کسی بھی وقت 100 مرتبہ اس کو پڑھ لیں۔ طریقہ کار وہی ہے جو آپ کو بتایا ہے، اول و آخر درود شریف تا تعداد میں، اور 100 مرتبہ آپ نے یہ کلمات ادا کرنے ہیں۔ آپ انشاءاللہ تعالی کوئی آپ کی پریشانی ہے، حاجت ہے، مقصد ہے جو آپ چاہتے ہیں پورا ہو جائے، تو اس یقین کے ساتھ کریں۔ سب سے بڑی بات یقین ہے، یقین کے اندر کمزوری نہیں پیدا کرنی، براہ راست اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، پورے یقین سے مانگیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کی برکت سے، اللہ کے حکم سے، نہ صرف آپ کی پریشانیاں دور ہوں گی بلکہ آپ کا یہ اولاد والا مسئلہ جو ہے یہ بھی حل ہو جائے گا۔ جس نے بھی یہ عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کی خالی جھولیاں بھر دی ہیں۔ ہم سفر کے حوالے سے پہلے بھی وظیفہ بتا چکے ہیں، اپنے چینل پر دے چکے ہیں، اگر آپ نے نہیں دیکھا تو وہ لازمی دیکھیں۔ حضرت بی بی فاطمہ والی تسبیح ہے، اگر آپ نے وہ نہیں پڑھا تو وہ بھی سفر کے اس مہینے میں لازمی کر لیں۔ بی بی فاطمہ کے صدقے، اہل بیت کے صدقے اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ خواب کے حوالے سے ہم ویڈیو بنا چکے ہیں کہ اگر آپ نے وہ خواب دیکھے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی خالی جھولیاں بھر دیں گے۔ ان خوابوں کی تعبیر کیا ہے وہ آپ نے اگر نہیں دیکھی ویڈیو تو وہ بھی لازمی دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور ایسی علامات اگر آپ کے اندر ہیں کہ آپ کو نہیں معلوم کہ بے اولادی آپ کے کس وجہ سے ہے، تو اس حوالے سے بھی ویڈیو میں بنا چکا ہوں، ٹپس کے حوالے سے بھی اور علاج کے حوالے سے بھی، وظیفہ بھی بتایا، طریقہ بھی بتایا، اور وقتاً فوقتاً اپنے چینل پر ہم نسخہ جات اور طریقے بتاتے رہتے ہیں۔ اگر آپ نے ہماری وہ ویڈیوز نہیں دیکھی تو لازمی دیکھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ کمنٹ باکس میں دعائیں لکھیں، اللہ پاک تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نوازے۔ اپنے نام لکھنے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کر آپ کے لیے خاص دعا کی جائے تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے خاص دعا کریں گے۔ جب اجتماعی دعا کی جاتی ہے اس میں بھی آپ کا نام لے کر دعا کی جائے گی۔ اللہ پاک آپ کی خالی جھولیاں بھر دے، تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نواز دے، اور جو کوئی کمنٹ باکس میں دعائیں پڑھتا ہے ان پر آمین لازمی کہیں، کیا پتہ کس کی آمین جو ہے وہ آپ کے حق میں قبول ہو جائے۔ اور آپ جب آمین کریں گے، کمنٹ باکس میں دعائیں لکھیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے ضرور کراماتی فائدے دیکھیں گے کہ اللہ پاک کیسے دعائیں قبول کرتا ہے۔ بے شک جو دعا ہے وہ تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ امید ہے نہ صرف آپ ویڈیو کو لائک کریں گے، آگے شیئر بھی کریں گے۔ مزید فائدہ مند ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے بھائی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔